आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं वसीम अहमद। इंतहाई शदीद समुद्री तूफान ताउते गुजरात के साहिल से गुजरने के बाद कमजोर पड़ गया है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने आलमी वबा से निपटने में रियासतों और अजला के फील्ड अफसरों के तजुर्बात के बारे में जानने के लिए उनसे गुफ्तगू की है। भारत में कोविड-19 के जेर इलाज मरीजों और नए मामलात की तादाद में कमी का रुझान नजर आ रहा है। सेहतयाबी की शरह बढ़कर 85.6% हो गई है। पिछले 24 घंटे के दौरान मुल्क में कोविड के 2,63,000 से ज्यादा नए मामला दर्ज किए गए हैं। मुल्क में अब तक 18 करोड़ 44 लाख से ज्यादा लोगों को कोविड-19 से बचाव का टीका लगाया जा चुका है। और हुकूमत ने कहा है कि व्हाट्सएप की राजदारी की नई पॉलिसी भारत के आईटी के ज़ाब्तों के खिलाफ है। जैसा कि आप जानते हैं, मुल्क में कोविड के मामला फिर से बढ़ने लगे हैं। सामीन से अपील है कि गफलत न बरतें, हर तरह की एहतियात पर अमल करें और 18 साल से ज्यादा उम्र के सभी लोगों किसी भी पशोपेश के बगैर टीका लगवाएं। महफूज रहें और ये 3 आसान तरीके अपनाएं। चेहरे पर मास्क लगाएं, जिस्मानी फासले के लिए 2 गज की दूरी बरकरार रखें और हाथ और चेहरा साफ रखने पर खास ध्यान दें। अब खबरें तफसील से। इंतहाई शदीद समुद्री तूफान ताउते गुजरात के साहिल से टकराने के बाद कमजोर होकर बहुत शदीद समुद्री तूफान में तब्दील हो गया है। ताउते ने अब गुजरात साहिल को पार कर लिया है और आगे बढ़ गया है। भारतीय महकमे मौसमियात ने कहा है कि 185 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से तेज हवाओं के साथ ताउते कल रात गुजरात के साहिल से टकराया। गुजरात के अलावा ताउते के सबब महाराष्ट्र, केरला, गोवा के साहिली इलाकों में हुकूमतों ने अपने शहरियों और मुतल्लिका हुक्काम को अलर्ट जारी किया था। दादर और नगर हवेली और दमन व दीव की भी हाई अलर्ट पर रखा गया है। मुसल्लह अफवाज और एनडीआरएफ बचाव की कार्रवाइयां अंजाम दे रही हैं। इससे कबल कल वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने गोवा, गुजरात और महाराष्ट्र के वज़राए-आला से बात की थी और बचाव कार्रवाइयों और दीगर इमदादी इक़दामात में मरकज की जानिब से मदद का यकीन दिलाया था। कई शहरों और गांवों में बिजली की सप्लाई मुतासिर होने से अंधेरा छा गया। गुजरात साहिल के करीब बहुत से दरख्त और बिजली के खंभे उखड़ गए हैं। हुक्काम ने सबसे ज्यादा मुतासिर साहिली अजला गिर सोमनाथ, अमरेली, जूनागढ़ और भावनगर में एहतियात के तौर पर बिजली की सप्लाई मुनक़ता कर दी है। ताउते समुद्री तूफान की वजह से मगरबी महाराष्ट्र में बिजली के 23 लाख से ज्यादा सारिफीन मुतासिर हुए हैं। मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह ने समुद्री तूफान ताउते के असरात और जमीनी सूरत हाल का जायजा लेने के लिए आज तूफान से मुतासरा राजस्थान, महाराष्ट्र, गुजरात के वज़राए आला और मरकज के जेर इंतजाम इलाके दादर व नगर हवेली के एडमिनिस्ट्रेटर के साथ बातचीत की। उन्होंने इन रियासतों और मरकज के जेर इंतजाम इलाके में किसी भी किस्म की इमदादी कामों में मरकज की इमदाद की यकीन दिलाया। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने आज रियासतों और अजला के फील्ड अफसरों के जरिए आलमी वबा से निपटने में उनके तजुर्बात के बारे में बातचीत की। उन्होंने कहा कि खुद कोविड से मुतासिर होने के बावजूद कई ओहदेदार अवाम की खिदमत में मुसलसल मसरूफ हैं। उन्होंने मजीद कहा कि कई ओहदेदारों ने कोविड की लहर के दौरान अपने रिश्तेदारों को खो दिया, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने अपनी खिदमत जारी रखी। वजीर आजम ने अजला के ओहदेदारों से कहा कि वबा से निपटने से मुताल्लिक अपने इख्तियारी तरीकों के बारे में उन्हें बताएं, ताकि इन कामयाब मॉडलों को मुल्क की दूसरी जगहों पर भी इस्तेमाल किया जा सके। उन्होंने कहा कि मुल्क के हर हिस्से में अलग अलग मसाइल हैं और इसलिए उनके अलग अलग हल की जरूरत है। जनाब मोदी ने मौसर तौर पर मामलात को हल करने के लिए मकामी फील्ड अफसरान की सताइश की। उन्होंने मौसर बंदोबस्त की तकनीक के लिए देही भारत की कोशिशों की भी तारीफ की। जिला अफसरान को फील्ड कमांडर करार देते हुए जनाब मोदी ने कहा कि उन्होंने वबा के असरात को कम करने की खातिर घेराबंदी की मकामी हिकमत अमली को मौसर तौर पर नाफिज करने को भी यकीनी बनाया है। वज़ीर आज़म ने कहा कि फील्ड अफसरान का काम, जिसमें सफ़े अव्वल के वर्करों में एतमाद पैदा करना और अद्वियात व तिब्बी साजो सामान की ज़ख़ीरा अंदोज़ी करने वालों के खिलाफ कार्रवाई करना शामिल है, आलमी वबा के खिलाफ लड़ाई में बड़ी अहमियत का हामिल है। उन्होंने जिला हुक्काम को इन्फेक्शन की रोकथाम के लिए नई हिकमत अमली में मरकज की बिला रुकावट मदद का भी यकीन दिलाया।
وزیراعظم نے اس بات پر زور دیا کہ گھیرا بندی سے متعلق مقامی رہنما خطوط پر سختی سے عمل درآمد کے ساتھ اس بات کو بھی یقینی بنانا چاہیے کہ لوگوں کی معمول کی زندگی اور ضروری اشیاء کی دستیابی پر اثر نہ پڑے۔ انہوں نے ریاستوں اور اضلاع کے لیے آکسیجن کی سپلائی اور استعمال کی مناسب نگرانی پر زور دیا۔ اس میٹنگ میں مرکزی وزیر داخلہ اور وزیر صحت کے علاوہ دلی، مدھیہ پردیش، کرناٹک، اتراکھنڈ کے وزرائے اعلیٰ نے بھی شرکت کی۔ ان کے علاوہ کرناٹک، بہار، آسام، چنڈی گڑھ، تمل ناڈو، اتراکھنڈ، مدھیہ پردیش، گوا، ہماچل پردیش اور دلی کے افسران نے میٹنگ میں حصہ لیا۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ بھارت میں کووڈ-19 کے نئے مریضوں اور زیر علاج مریضوں کی تعداد میں کمی کا رجحان دیکھا جا رہا ہے، جبکہ کئی ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام علاقوں میں کووڈ کے معاملات میں اضافہ درج کیا گیا ہے۔ صحت اور خاندانی بہبود کی وزارت نے کہا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹے میں 4,22,000 سے زیادہ مریض کووڈ-19 سے صحت یاب ہوئے ہیں، جو ایک ریکارڈ ہے۔ ملک میں صحت یابی کی شرح مزید بہتر ہو کر 85.60% ہو گئی ہے۔ اب تک 2 کروڑ 15 لاکھ سے زیادہ مریض اس متعدی مرض سے شفا یاب ہو چکے ہیں۔ وزارت صحت نے کہا ہے کہ زیر علاج مریضوں کی تعداد کل مریضوں کا 13.29% ہے۔ وزارت نے کہا کہ اس وقت ملک میں 33,53,000 سے زیادہ مریض زیر علاج ہیں۔ ملک میں گزشتہ 24 گھنٹے میں کووڈ-19 کے 2,63,000 سے زیادہ معاملے درج کیے گئے ہیں۔ وزارت صحت نے کہا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹے میں ملک میں کل 4,329 اموات کی خبر موصول ہوئی ہے، جس کے ساتھ ہی پورے ملک میں ہلاکتوں کی تعداد 2,78,000 سے زیادہ ہو گئی ہے۔ طبی تحقیق کی بھارتی کونسل ICMR نے کہا ہے کہ کل 18,69,000 سے زیادہ کووڈ کے ٹیسٹ کیے گئے۔ اب تک ملک میں 31 کروڑ 82 لاکھ سے زیادہ کووڈ کے ٹیسٹ کیے جا چکے ہیں۔ بھارت نے اب تک 18 کروڑ 44 لاکھ سے زیادہ لوگوں کو کووڈ سے بچاؤ کا ٹیکہ لگا دیا ہے۔ صحت اور خاندانی بہبود کی وزارت نے کہا ہے کہ پچھلے 24 گھنٹے کے دوران 15,10,000 لوگوں کو ٹیکے لگائے گئے۔ ایسے میں جبکہ ٹیکہ کاری مہم کا تیسرا مرحلہ شروع ہو چکا ہے، اب اس میں تیزی آ رہی ہے اور لوگ ٹیکہ لگوانے کے لیے آگے آ رہے ہیں۔ مرکز نے دلی ہائی کورٹ سے کہا ہے کہ وہ واٹس ایپ کی رازداری سے متعلق نئی پالیسی کو بھارتی اطلاعاتی ٹیکنالوجی کے قانون و ضوابط کی خلاف ورزی کے طور پر دیکھتا ہے۔ حکومت نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم کو اس سلسلے میں تصدیق کرنے کی خاطر وضاحت کرنے کے لیے ہدایت دینے کی درخواست کی۔ حکومت کا دعویٰ چیف جسٹس DN پٹیل اور جسٹس جیوتی سنگھ کی بینچ کے سامنے اس وقت پیش کیا گیا جب بینچ واٹس ایپ کی رازداری سے متعلق نئی پالیسی کو چیلنج کرنے والی کئی عذرداریوں کی سماعت کر رہا تھا۔ پلیٹ فارم کے مطابق 15 مئی سے اس پالیسی کا اطلاق ہو گیا ہے اور اسے ملتوی نہیں کیا گیا ہے۔ واٹس ایپ نے عدالت کو بتایا کہ جبکہ اس کی رازداری سے متعلق نئی پالیسی کا آغاز 15 مئی سے ہوا ہے، لیکن اس کے یوزرز کے واٹس ایپ اکاؤنٹس ڈیلیٹ نہیں کیے جائیں گے جنہوں نے اس کو تسلیم نہیں کیا، اور ان کی اس بات کے لیے حوصلہ افزائی کی جائے گی کہ وہ نئی پالیسی کو اختیار کریں۔ قبائلی امور کی وزارت اور مائیکروسافٹ نے ایکلویہ ماڈل رہائشی اسکولوں اور آشرم اسکولوں جیسے قبائلی اسکولوں کی یکسر ڈیجیٹل تبدیلی کے لیے مفاہمت نامے پر دستخط کیے ہیں۔ اس اشتراک میں اس بات پر زور دیا گیا ہے کہ تعلیم دینے والوں اور طلباء کو مصنوعی ذہانت سمیت اگلی نسل کی ڈیجیٹل ٹیکنالوجی میں ہنرمندی کی تعلیم دی جا سکے۔ اور آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ انتہائی شدید سمندری طوفان تاؤتے گجرات کے ساحل سے گزرنے کے بعد کمزور پڑ گیا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے عالمی وبا سے نمٹنے میں ریاستوں اور اضلاع کے فیلڈ افسروں کے تجربات کے بارے میں جاننے کے لیے ان سے گفتگو کی ہے۔ بھارت میں کووڈ-19 کے زیر علاج مریضوں اور نئے معاملات کی تعداد میں کمی کا رجحان نظر آ رہا ہے۔ صحت یابی کی شرح بڑھ کر 85.60% ہو گئی ہے۔ پچھلے 24 گھنٹے کے دوران ملک میں کووڈ کے 2,63,000 سے زیادہ نئے معاملات درج کیے گئے ہیں، اور حکومت نے کہا ہے کہ واٹس ایپ کی رازداری کی نئی پالیسی بھارت کے IT کے ضابطوں کے خلاف ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا بلیٹن ختم ہوا۔